बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के सबक में हम सूरतुल असर पढ़ेंगे। सूरतुल असर ये मक्की सूरह है और इसकी 3 आयात हैं और 1 रुकू है। वीडियो देखने से पहले मैं ये बताता चलूँ कि वीडियो उन साथियों के लिए जो मेरे यूट्यूब चैनल पे शुरू से ज़बर ज़ेर पेश के साथ असबाक को पढ़ते आ रहे हैं। जो साथी फ़तह कसरत दम्मा के साथ पढ़ते आ रहे हैं वो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके अपना फ़ोल्डर देख सकते हैं, फ़तह कसरत दम्मा वाला। वहाँ ये सबक अपलोड हो चुका है, आप अपना सबक देख के प्रैक्टिस कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैर। चलें सबक को स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट आयत है हमारी। वाव ज़बर लाम जज़म वल, आइन ज़बर साद जज़म अस, वल अस रा ज़ेरी वल असरी। वक्फ की सूरत में रा साकिन हो जाएगा। वल असर, वल असर, रा को पुर करेंगे। वल असर। सेकंड आयत है। हमजा ज़ेर नून शद इन, नून ज़बर लाम जज़म नल, इन्नल। हमजा ज़ेर नून जज़म इन, इन्नल इन। सीन ज़बर अलिफ सा, इन्नल इंसा। नून ज़बरना इंसान, इन्नल इंसान। लाम ज़बर ला, फा ज़ेर या जज़म फी, लफी। खौ पेश सीन जज़म खुस, रा दो ज़ेर रिन खुसरिन, खुसरिन। वक्फ की सूरत में रा साकिन हो जाएगा खुस्र। इन्नल इंसान लफी खुस्र। तजवीद के रूल्स देख लें आप। इन नून मुशद्दद है, गुन्ना करेंगे। इन यहाँ पे इख्फा करेंगे, नून साकिन के बाद सीन है हरूफ इख्फा में से, यहाँ पे इख्फा करेंगे, नोज में साउंड लेके जाएंगे। अलिफ मद्द है, अलिफ से पहले ज़बर है, सीन को आपने खींचना है, फा को आपने खींचना है, या जज़म से पहले ज़ेर है, या मद्द है, खुस्र। रा को पुर करना है वक्फ की सूरत में, क्योंकि रा साकिन है वक्फ की सूरत में। उससे पहले जो लेटर साकिन है, लेकिन उससे पहले आपने लेटर पेश है, तो रा को पुर करेंगे खुस्र। ठीक है। वक्फ की सूरत में जब रा पे वक्फ करेंगे, उससे पहले लेटर साकिन हो और उससे पहले पेश हो, तो रा को पुर करेंगे। ये देखिए आप, रा आपने साकिन किया है, ठीक है, और वक्फ की सूरत में उससे पहले जो लेटर है उस पर सुकून है, जज़म है, और उससे पहले ज़बर है, तो रा को पुर करेंगे। ज़बर और पेश आएगा साकिन से पहले, रा और उससे पहले लेटर पे सुकून और उससे पहले ज़बर पेश, तो रा को पुर करेंगे। ज़ेर आएगा तो रा को बारीक करेंगे। वल असर, असर, खुस्र। इन्नल इंसान लफी खुस्र। हमजा ज़ेर लाम शद इल, लाम ज़बर लाम शद लल, इल्लल। लाम ज़बर ला इल्लल। ज़ाल ज़ेर या जज़म ज़ी, इल्लल्लज़ी। नून ज़बरना इल्लल्लज़ीन। हमजा खड़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा आमा। नून पेश वाव जज़म नू, आमनू। इल्लल्लज़ीन आमनू। वाव ज़बर वा, आइन ज़बर आ, वा, मीम ज़ेर मी, वामी। लाम पेश साद शद लुस, वामिलुस। साद खड़े ज़बर सौ, वामिलुस। लाम ज़ेर ली, वामिलुस्साली। हा खड़े ज़बर हा, वामिलुस्सालिहा। ता ज़ेर ती, वामिलुस्सालिहाती। वाव ज़बर वा, ता ज़बर ता, वाता। वाव ज़बर अलिफ वा,
صا زبر واو جزم صو وتواصوا با زیر لام جزم بال حا زبر قاف شد حق قاف زیر قی حق بالحق وتواصوا بالحق واو زبر وا تا زبر تا وتا واو زبر الف وتوا صا زبر واو جزم صو وتواصوا با زیر صاد شد بس صا زبر با جزم صاب را زیرنی صابری بالصبری وقف کی صورت میں را ساکن ہو جائے گا را کو پر کریں گے بالصبر کیونکہ با ساکن ہے یہ را سے پہلے جو سکون ہے لیٹر پہ اس سے پہلے زبر ہے را کو پر کریں گے وقف کی صورت میں بالصبر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر یہاں پہ آپ نے یا مدہ کرنا ہے زال کو آپ نے کھینچنا ہے یا مدہ یا جزم سے پہلے زیر ہے واو مدہ واو جزم سے پہلے پیش نون کو آپ نے کھینچنا ہے عین کو اپنے مخرج سے ادا کرنا ہے وعامی صاد کو موٹا کر کے پڑھیں گے لصو وتوا الف مدہ ہے الف سے پہلے زبر واو کو آپ نے کھینچنا ہے قاف کو اچھی طرح مخرج سے ادا کرنا ہے قاف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے حق یہاں پہ وقف نہیں کرنا ہے وتوا الف سے پہلے زبر واو کو آپ نے کھینچنا ہے صاد کو موٹا کر کے پڑھنا ہے صو یہاں پہ بھی صاد کو موٹا کر کے پڑھنا ہے وتواصوا بالصبر یہاں پہ صاد کو موٹا کر کے اور را کو پر کرنا ہے بالصبر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا یہاں پہ میرے سانس دیکھ ختم ہو رہا ہے میں نے وقف کیا ہے یہاں سے پھر سٹارٹ کریں گے پیچھے سے ایک دو ورڈز جو ہے نا الفاظ لے کے آپ پڑھیں گے وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر شروع سے سنیں والعصر ان الانسان لفی خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صحیح ہے یہ ہماری سورۃ العصر آج کمپلیٹ ہوئی ہے ہم نے اس کو اچھی طرح تجوید کے رولز کے ساتھ پڑھا ہے آپ اس ویڈیو کو اچھی طرح دیکھیں پریکٹس کریں جو قواعد آپ کو سمجھ نہ آئے آپ چینل کی پلے لسٹ میں جا کے وہاں قاعدہ کی جو اسباق ہیں آپ وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اخفاء غنہ جو ادغام ہے اقلاب ہے اظہار ہے ادغام آپ کو سمجھ نہ آئے تو آپ وہاں جا کے پریکٹس کر سکتے ہیں تب آپ یہ قرآن مجید کے اسباق پڑھیں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو ٹھیک ہے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا آپ کو میرا پڑھانے کا طریقہ اچھا لگ رہا ہے اور آپ آگے مزید ویڈیو حاصل کرنا چاہتے ہیں پڑھنا چاہتے ہیں ریگولر ڈیلی بیسس پہ تو آپ میرے چینل کو یہ ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کا بٹن ہے اس کو آپ سبسکرائب کر لیجئے آن لائن قرآن ٹیچر قاری مسعود احمد چینل نیم ہے یہ سبسکرائب کر لیجئے جیسے ہی آپ سبسکرائب کریں گے یہ گھنٹی کا نشان آئے گا بیل کا آئیکن آئے گا اس بیل کے آئیکن میں سے آپ نے آل پہ کلک کرنا ہے تاکہ جیسے ہی میں نیا سبق اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو فوراً مل سکے جزاک اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ